खुदी को कॉम्प्रोमाइज ना करे, जहां पे हमने ये बात की कि वो शरीयत की पाबंदी में आए, जहां हमने ये बात की कि अपनी नीयत और अपने फोकस को दुरुस्त करे, और उसके बाद वो तमाम असरार खुदी के लेक्चर्स कि जो अल्लामा इकबाल ने अपनी किताब डॉक्ट्रिन में लिखे हैं, हम उनको तफसील से डिस्कस करते हुए अब तो इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं। तो वो ये फिलोसॉफिकल बातें सिर्फ नहीं है, इनमें सॉलिड प्रैक्टिकल स्टेप्स मौजूद हैं कि इंसान अपने ऊपर इंप्लीमेंट करके, हमको कौन रोकता है कि हम शरीयत की पाबंदी अपने ऊपर नाफिज करें? हमें कौन रोकता है कि हम सेल्फ रिस्पेक्ट और खुद रोक रहे हैं, हम खुद अपने ऊपर पाबंदियां लगा रहे हैं? हमें कौन रोक रहा है इस बात पे कि हम अपनी जहन को, अपनी सोच को, अपनी फिक्र को अब दूसरों की गुलामी से निकालकर इस अल्लाह की गुलामी में लेकर आए, इंसानों की गुलामी से निकालकर, जो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया। देखिए, इसरार खुदी का सारा फोकस इंडिविजुअल रिवाइवल पे, और इंडिविजुअल रिवाइवल करने के लिए कोई बाहर से नहीं आएगा। ये वो कोशिश है जो मुझे और आपको खुद अपनी जात पे करनी है। वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर आवरसेल्व्स। हम किसी को ब्लेम नहीं कर सकते कि मास्टर ने चूंकि माहौल प्रोवाइड नहीं किया या कोई लीडर नहीं आया, लिहाजा हम गुलाम रह गए, लिहाजा हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और ईगो और खुदी की हिफाजत नहीं कर सके। दैट्स नो जस्टिफिकेशन। आजाद आदमी बहाने नहीं देता, गैरतमंद आदमी को बताना नहीं पड़ता कि इस बात में तुम्हारी बेइज्जती है और इस बात में तुम्हारी इज्जत है। उसको खुद मालूम होता है कि वेयर माई डिग्निटी लाइज एंड वेयर माई ऑनर लाइज एंड हाउ टू प्रोटेक्ट माई ऑनर। और इकबाल ने ये सारी डॉक्ट्रिन जो मर्द आजाद के लिए दी है, इकबाल का फोकस याद रखिएगा, इकबाल बेशर्मों और बेगैरतों को मुखातिब कर ही नहीं रहे हैं। वो पूरी कैटेगरी कि जो गुलाम है, जो जहनी गुलाम है, अपने आप को तब्दील नहीं करना चाहते, कोशिश भी नहीं करना चाहते, जो कोशिश भी नहीं करना चाहते। देखिए, गुलाम होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंसान को जेलों में बंद कर दिया जाता है, इंसान की जहनी फिक्री उसको कंफ्यूज कर दिया जाता है, उसको गुमराही में मुब्तला कर दिया जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब तक इंसान में ये स्ट्रगल मौजूद हो कि मैं सच्चाई और हिदायत की राह तलाश करना चाहता हूं। जब ये स्ट्रगल खत्म हो जाए उसके वजूद से, ये जिद्दोजहद खत्म हो जाए, ये तगुदो खत्म हो जाए, इंसान मुतमईन हो जाए अपनी जिंदगी में कि यार डोंट डिस्टर्ब माई लाइफ, डोंट डिस्टर्ब माई, जो भी है ठीक है, मैं बहुत खुश हूं, मैं बहुत खुश हूं, आई डोंट वांट टू चेंज माई सेल्फ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जिसमें फरमाया कि जिस शख्स का आने वाला दिन पिछले दिन से बेहतर ना हुआ वो हलाक हुआ। यानी एवरी डे यू मस्ट इंप्रूव, एवरी डे यू मस्ट चेंज। अगर चेंज इंसान में नहीं है, और यही तो डायनामिक डॉक्ट्रिन है इकबाल की, इससे ज्यादा डॉक्ट्रिन डायनामिक हो ही नहीं सकती कि ही इज कॉन्स्टेंटली टॉकिंग ऑफ चेंज। हत्ता कि वो तो ये कह रहे हैं कि आज भी कुन फयकून की आवाज आ रही है। ये नहीं है कि अल्लाह ने कुन फयकून कह दिया और कायनात बन गई, आज भी अल्लाह ताला कुन फयकून कह रहा है। और अल्लाह ताला जब अपने बंदे मोमिन की उस अजान पे, उस आवाज पे, उसकी दुआ पे, जब अल्लाह तकदीरें तब्दील कर रहा है, कायनात और डेस्टिनी तब्दील कर रहा है, तो इससे ज्यादा डायनामिक कॉन्सेप्ट और क्या हो सकता है। एक और कॉल लेते हैं, नाइला है कॉल के ऊपर। जी नाइला। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अली, मैं सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद दूंगी। हेलो, कैन यू हियर मी? किस सिलसिले में मुबारकबाद देंगी आप? आप माशाल्लाह एक बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, और मेरा ख्याल से ये जो सारे के सारी जनरेशन है ये वाकई जाग रही है। जज़ाकल्लाह जी। हकीम साहब बैठे हैं यहाँ पे, इनकी हिम्मत है, और हम बैठे में एक तरह से ये क्लासरूम है, और हम ये क्लासरूम जो है आपके टेलीविजन स्क्रीन के थ्रू आपके घरों तक पहुंचता है, और कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं, हमारे अपने क्लियर हो रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला ये रेवोल्यूशन। जी, आप कोई सवाल पूछना चाहती थी? अस्सलाम वालेकुम सईद साहब, हामिद साहब। जी वालेकुम सलाम। जी, मैंने आपको एक तो वही अगेन के मुबारकबाद देना चाहती हूँ, और सेकेंडली ये कि वो काश मैं एक बुक भी लिख रही हूँ और इंशाल्लाह ये बहुत जल्द आ जाएगी सामने। मतलब उसमें मेरा जो ये है कि हमारे जितने भी लीडर्स हैं, चाहे वो पाकिस्तान के हों, चाहे वो इंडिया के हों, या वो किसी भी मुल्क से ताल्लुक रखते हों, तो वो जब अपने इस कुव्वत के नशे में आते हैं तो वो ये भूल जाते हैं कि उनका असल मकसद क्या है, और अल्लाह ताला ने उनको अगर इतनी ताकत दी है तो वो उसको किस मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। और इस सिलसिले में जो इकबाल का एक शेर है कि जी, इस्कंदर और चंगेज के हाथों से हुई जहां में 100 बार हजरत इंसान की कबा चाक, तारीख उमम का ये पैगाम अजली है, साहिब नजरा नशा कुव्वत है खतरनाक। तो ये कि मतलब अगर काश जो लीडर्स हैं स्पेशली वो इस चीज को समझ जाएं, थोड़ी सी उनको ये अवेयरनेस हो जाए कि अगर वो कोई उनको अल्लाह ताला ने कोई ताकत दी है तो उसका सही इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो अनफॉर्चुनेटली जो इसका फाइनली जो उसका रिजल्ट होगा, फाइनल रिजल्ट, वो कभी भी पॉजिटिव नहीं होगा, और उनकी पर्सनल जात के लिए भी। जी, बहुत शुक्रिया जी नायला जी आपका इसके। अली, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि जब इंसान को ताकत मिलती है और उसके साथ उसका तज़किया ना हुआ हो,
اگر اس کی تربیت نہ ہوئی ہو، تزکیہ نہ ہو، اس کی خود ہی ریوائیو نہ ہو، اس کو خوف خدا نہ ہو، اس کو اللہ اس کے رسول سے ایک روحانی تعلق نہ ہو، تو اس صورت میں جب بھی اختیار ملے گا انسان کو، چاہے وہ کیپٹلزم کے ذریعے ملے، ڈیموکریسی کے ذریعے ملے، ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے ملے، وہ شخص فرعون بن جائے گا. Power corrupts and absolute power corrupts absolutely. اور absolute power is kind of cool these days. تو the point is کہ آج جس قسم کی فرعونیت اور فساد برپا ہے، اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ جو حکومت جن کے ہاتھوں میں ہے ان کے پاس اسپرچولیٹی نہیں ہے، روحانیت نہیں ہے، انسانیت نہیں ہے. اور مقصد سارا اس سیلف ریوائول، سیلف ڈسکوری کا یہی ہے کہ جو بات ہم نے کہی کہ اچھا پاکستان، اقبال کا پاکستان اس وقت بنے گا جب اچھے پاکستانی بنائیں گے. بیکاز پاکستان اٹ سیلف مینس نتھنگ جب تک کہ اس کے اندر وہ پاکستان سے پیار کرنے والے، اسلام اور انسانیت سے پیار کرنے والے ایسے لوگ جو اپنے آپ کو قربان کرنا ہے ویلیوز پہ، ہائر ویلیوز. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اقبال کا ڈریم ہے یہ کبھی شرمندہ تعبیر ہوگا؟ کیونکہ 16 کروڑ یا 17 کروڑ 18 کروڑ آبادی میں مجھے ایسے لوگ بہت کم کہتے ہیں کہ وہ سوئی ڈھونڈنا کسی اس میں سے نہیں. مایوس اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. اقبال نے، ہم ڈسکس کریں گے آگے جا کے جو بشارتیں اور خوشخبریاں اقبال نے دی ہیں، یہی اقبال کہہ رہے ہیں آپ کو کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، کہ لیا جائے گا تجھ سے کام اب دنیا کی امامت کا. تو یہ تو خوشخبریاں ہیں یار. اور دیکھو جب اللہ تعالیٰ کی بارش کی رحمت آتی ہے نا تو قرآن ڈیفائن کرتا ہے کہ اس سے پہلے وہ ٹھنڈی ہوائیں بھیج کے خوشخبریاں دے رہا ہوتا ہے. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے آس پاس، یہ جو نوجوان ماشاءاللہ اب ایک یو ٹرن لے رہے ہیں، جو اب دوبارہ اپنے آپ کو ری ڈسکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، the journey of self discovery that has begun، جس کا آپ حصہ ہو اس وقت. Do you think it's not too late? Not at all, it's right on time. الحمدللہ. کیونکہ دیکھو ٹو لیٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسلامک سویلائزیشن کو ضائع کرنا چاہتا ہے. اللہ ڈز ناٹ وانٹ ٹو ویسٹ دا سویلائزیشن. یہ تہذیب ضائع نہیں ہونے والی. اب اس تہذیب نے قیادت سنبھالنی ہے. whether we like it or not, we have to be on the right side of history. We have to like it. We have to like it. It's happening, ماشاءاللہ. And اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے، نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد. یہ ریولوشن اس وقت شروع ہونا کہ اس وقت is the most critical time, the turning point of history, the watershed of history. جب تاریخ ایک وقت پہ آ کے تھم گئی ہے کہ جب ہمارے آگے وہ راستے کھلے ہوئے ہیں کہ we still have the strategic control in our hand، کہ ہم اپنی ڈیسٹنی کنٹرول کر سکتے ہیں. پاکستان اب صرف ٹیک آف کرے گا. اب ہمارے پاس اللہ کے فضل سے اور کوئی راستہ نہیں ہے. دیکھیں جو نوجوان لوگ ہیں ان کو تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے سارے راستے بند کر دیے گئے، اور جیسا کہ آپ بتاتے ہیں کہ راستے کھلے ہیں ہمارے لیے، اور میں اس بات کے ساتھ اگری کرتا ہوں. لیکن کیونکہ جو پاور سٹرکچر ہے وہ سارا حکمران جو کہ کرپٹ ہیں اور جو کہ بیچنے پہ تلے ہوئے ہیں، جو کہ میں ہر روز ایسی کوئی نہ کوئی خبر پڑھتا ہوں، یہ کاربن ٹیکس سب لگا ہے، اس کی بھی پورے، اس کے بھی پیچھے ایک پورا ایک ایجنڈا ہے. اب تو سنا ایس ایم ایس پہ بھی ٹیکس لگا ہے، ایس ایم ایس پہ ٹیکس لگ گیا. لیکن میں مین چیز کاربن ٹیکس جو پوری دنیا میں یہ لگانا چاہتے ہیں اور اس کے پیچھے پورا ایجنڈا ہے. تو ہمارے حکمران تو ان کی بیم کے اوپر ناچ کر رہے ہیں. ان حکمرانوں کو تبدیل کر دیا جائے گا. کیسے کریں تبدیل؟ یہ تو ایسے کہ دیکھیے سب سے سالڈ ویپن سسٹم جس سے یہ کفر خوف کھاتا ہے، دیٹ از دا اسپریڈ آف ٹرو جنرل نالج. ان کا سب سے بڑا ہتھیار نیوکلیر ویپنز نہیں ہے. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. ان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے دیئر کیپیسٹی ٹو اسپریڈ ڈس انفارمیشن اینڈ لائز تھرو دا میڈیا اینڈ تھرو دا ایجوکیشن سسٹم. اور آپ اگر اس جھوٹ کو اندھیرے تاریک کمرے میں ایک چراغ جلانا ہوتا ہے، لوگوں کو اپنے راستے خود نظر آنے لگتے ہیں. آپ ہر آدمی کا ہاتھ پکڑ کے اندھیرے کمرے میں اس کو راستہ نہیں بتا سکتے ہو. اس کا طریقہ یہ چراغ جلا دو، اور ایک چراغ سے 100 چراغ جلتے ہیں. جنرل نالج ہو جائے، ایک دفعہ اویئرنس ہو جائے. جو ڈریکولا کا کانسیپٹ آپ دیکھتے ہو نا، جو کارٹون اور پروگراموں میں ڈریکولا بنتا ہے، وہ ڈریکولا روشنی سے خوف کھاتا ہے. جی یہ ڈریکولا خون چوسنے والے بلڈ سکر کو کہتے ہیں. ان کا جو سود اور ربا کا نظام ہے، جو ان کا اکنامک سسٹم ہے، یہ ڈریکولا ہے. اس کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو روشنی کا چراغ جلا. ایک روشنی کر دو، یہ ڈریکولا اندھیرے ڈر سے بھاگتا ہے. We're going to take a break. Once we come back, we're going to continue. Welcome back. ابھی ہم اپنا شو کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں. فائنلی حضرت علامہ اقبال نے کیا مفہوم دیا آزادی کا، جو آپ اس پوئٹری کی نظر سے ہم دیکھو. علی غلامی تو ہم نے ڈسکس کر لی. جی انہوں نے یہ ڈسکس کیا کہ غلام فرد کے نصیب میں نہیں ہے، اس کے تصور میں نہیں ہے کہ آزاد مرد ہو. اور یہ پوئٹری اس کے لیے ہے بھی نہیں. اور یہ پوئٹری تو اللہ نے، اقبال نے غلاموں کے لیے بنائی نہیں ہے. یہ پوئٹری ہے ہی مرد آزاد کے لیے. بلکہ وہ تو کہتے ہیں خدا زندہ زندوں کا خدا ہے. یعنی وہ تو ایسے شخص کو جس کی جان میں تڑپ نہ ہو اپنے آپ کو کسی مقصد کے لیے قربان کرنے کی، کہتے ہیں یہ تو خدا تمہارا ہے ہی نہیں. خدا زندہ بھی زندوں کا خدا ہے. تو اقبال جو الٹیمیٹلی دی الٹیمیٹ ڈیفینیشن جو اقبال نے دی ہے آزادی کی، یو ول بی امیزڈ علی.
وہ انہوں نے کلمہ طیبہ کی شکل